19 साला नानक जी जो कि एक हिंदू लड़का है, उसकी कहानी आपको बताने वाला हूँ। मैट्रिक की अरबी की किताब में वो अरबी पढ़ता है और उससे उसे अरबी से लगाव हो जाता है। उसके बाद एक 19 साला लड़का अपने 6 ख़ानदानों को लेकर जो 25 अफराद पर मुश्तमिल है, इस्लाम में दाखिल हो जाता है। जी, जब मैंने अपने पूरे घर को राज़ी किया, जब सब हम पूरे तैयार हो गए मुसलमान होने के लिए, ये जो हमारे साहब का रिश्तेदार थे, पूरे ख़ानदान था हमारा, जब उनको पता चला तो वो बहुत गुस्सा हुए, वो रंज तकलीफ़ हुई उनको। वो समझते थे कि ये काम आपने क्यों कर लिया। ये बुत जो थे वो तो हम आज से तकरीबन 10-15 साल पहले के बुत के पुजारी नहीं थे। शुरू से ही थोड़ी थोड़ी जो लगन मोहब्बत दीन के साथ, नबी के साथ, अल्लाह के साथ हमारी थी। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद अकमल और इस वक्त मैं रहीम यार खां में मौजूद हूँ। 19 साला लड़का 25 लोगों को लेकर कैसे इस्लाम में दाखिल हो गया, इसके लिए कितनी स्ट्रगल करनी पड़ी, किन किन चीज़ों से गुजरना पड़ा, लोगों को कैसे कैसे राज़ी किया, मुआशरे के किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, रिश्तेदारों के किन किन तानों का सामना करना पड़ा, उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले मुझे ये बताया कि आपने इस्लाम कबूल कर लिया है माशाल्लाह, तो इस्लाम में दाखिल होकर कैसा महसूस हो? अल्हम्दुलिल्लाह, दिली सुकून नसीब हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हासिल हो गई है कि एक ईमान की दौलत से हम माला माल हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि 19 साल की उम्र में आप मैट्रिक में अरबी की किताब पढ़ते हैं, उससे आपका अरबी से लगाव हो जाता है। उसके बाद की कहानी बताइएगा कि कैसे आपका माइंड बना, आपकी क्या मोटिवेशनल स्टोरी बनी कि मैंने इस्लाम में दाखिल होना है, और उसके बाद जो आपकी फैमिली है उसे कैसे कन्विंस किया? जी, जब मैं स्कूल पढ़ता था तो उसमें अरबी मौजूद थी, वो मैं पढ़ता था, उसका तर्जमा भी पढ़ता था। मैट्रिक के बाद फिर आगे मैं स्कूल नहीं पढ़ा, उसके बाद भी मैंने कुरान शरीफ की तालीम जारी रखी तर्जमे के साथ। तो उससे मुझे इस्लाम से, जब इस्लाम को मैंने समझा तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि जो हमारा सबका मज़हब है वो एक गुमराही अंधेरे वाला मज़हब है। तो अल्लाह, नबी और कुरान की अताअत में ही नजात और हदायत है। तो मैंने वहाँ से फ़ैसला किया कि मैं इंशाअल्लाह अपने ख़ानदान को, अपनी नई नस्ल को इंशाअल्लाह सीधे रास्ते पे लेके आऊँगा, हदायत वाले रास्ते पे लेके आऊँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने फ़ज़ल किया हम पे, अल्लाह ताला ने मुझे कामयाबी अता की और मैंने अपने घर वालों को सारों को समझाया, दीन की तालीम दी, कुरान शरीफ समझाया, तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे राज़ी हुए और आज हम ईमान की दौलत से माला माल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे ये बताइएगा कि जो आपकी फैमिली के लोग इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं, उनमें जो छोटे बच्चे हैं वो कितने हैं, जो बालिग है वो कितने हैं, और जो नाबालिग है वो कितने हैं? जी, जो हम टोटल 25 अफराद हैं, जिसमें तकरीबन हम 12-13 मर्द हैं और 5-7 ख़वातीन हैं और बाकी जो है बच्चे हैं। अच्छा, मेरे कुछ सवालात हैं वो ज़रा तलख़ होंगे। अब आप इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं तो जो बुत थे उनसे आपका यकीन उठ चुका है? जी, बुत जो थे वो तो हम आज से तकरीबन 10-15 साल पहले के बुत के पुजारी नहीं थे। शुरू से ही थोड़ी थोड़ी जो लगन मोहब्बत दीन के साथ, नबी के साथ, अल्लाह के साथ हमारी थी, क्योंकि पीछे से ही कोशिश हमारी थी कि जो तालीम हमारी जो बिल्ड हुई पीछे से, हमारे वालिद साहब ने, वो भी जो है दीन के, नबी के जो ख्वाहिशमंद, दीन के ख्वाहिशमंद थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने वो बुतों वाला काम आज से 10 साल पहले का छोड़ दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद भी हम जिक्र करते रहे, अल्लाह नबी की अताअत करते रहे, तो अल्लाह ताला ने आज हमको हदायत नसीब की, ईमान की दौलत से माला माल किया। अच्छा, इस्लाम कबूल कर चुके हैं, आपके घर में अब कुरान मजीद भी मौजूद होगा? अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। बच्चे सिपारा पढ़ रहे हैं, कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह तालीम दे रहे हैं बच्चों को। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जब आप हिंदू मज़हब में थे तब आपके घर में बुत भी मौजूद होंगे, उनकी मूर्तियाँ भी मौजूद होंगी। जब आपने इस्लाम कबूल किया तो उन मूर्तियों का, उन बुतों का क्या किया? वो मूर्तियाँ वो पहले मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि वो 10 साल पहले हम छोड़ चुके थे, उनको नहीं हम फॉलो करते थे। हमको पहले से ही हकीकत से थोड़ा थोड़ा पता चलता गया, जैसे जैसे वो बातल जो सब कुछ हम निकाल चुके थे आज से 10 साल पहले।
اچھا، جب آپ نے اپنے خاندان میں بات کی کہ ہمیں اسلام کی طرف آنا چاہیے، جب بندہ ایک نئی دنیا کی بات کرتا ہے نا تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ شیدائی ہو گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے، کیسی باتیں کر رہا ہے. تو آپ نے سب سے پہلے کس سے بات کی، کس کو راضی کرنے کی کوشش کی کہ ہم گمراہی میں ہیں، ہمیں اسلام کی طرف جانا چاہیے، ہدایت کے راستے پہ آنا چاہیے، اور اس کے کیا ری ایکشن تھے، اس کا کیا کہنا تھا؟ جی سب سے پہلے میں نے اپنے والد صاحب سے بات کی، اور اس کے بعد میں نے اپنے بہن بھائیوں ماں باپ سے بات کی. تو ان کو میں نے سمجھایا، دین کی تعلیم دی. تو وہ جو میرے بھائی تھے، میری ماں باپ تھے، وہ تو آسانی کے ساتھ میری بات سمجھ گئے. اور جو سب سے زیادہ مجھے مشکل پیش آئی وہ میری جو بیوی اور جو میرے دو دوسرے بھائی تھے ان کی جو بیویاں تھیں، وہ چونکہ دوسرے خاندان کی تھی. تو زیادہ مجھے جو محنت کرنی پڑی وہ ان کو سمجھانے میں کرنی پڑی. تقریباً 2-4-5 مہینے جو ہے اس کو دین کی تعلیم سمجھائی، قرآن کی باتیں سمجھائی، قرآن شریف کا ترجمہ سنایا. تو پھر ان کا دل میں روشنی پیدا ہوئی. الحمدللہ ان کا ایمان، اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی. ان کا خود دل یہ کہنے لگا کہ واقعی صحیح بات ہے، یہ سیدھا رستہ ہے ہدایت والا. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نے اسلام قبول کرنا تھا، آپ نے اپنی فیملی کو راضی کر لیا. آپ نے بتایا کہ آپ کی 2 سسٹرز ہیں، ان کی شادی ہوئی ہے، تو ظاہری بات ہے ان کی شادی بھی ہندو خاندان میں ہوئی ہوگی. تو ان کے جو میاں تھے، ان کے سسرال تھے، ان کو آپ نے کیسے راضی کیا، یا وہ ہندو ہے اب تک؟ جی جب میں نے اپنے پورے گھر کو راضی کیا، جب سب ہم پورے تیار ہو گئے مسلمان ہونے کے لیے، تو پھر میں نے سوچا 2 ہماری بہنیں تھیں جن کی شادی ہندوؤں میں ہوئی تھی. تو میں نے یہ سوچا کہ وہ ہندوؤں میں رہ گئیں تو پھر بھی مزہ نہیں آئے گا، کیسے ہم آئیں گے، جائیں گے، ملیں گے. تو پھر میں نے ان کو بھی تبلیغ کرنا شروع کی. اللہ تعالیٰ کے آگے دعا بھی کرتا تھا، اور جو میرے بہنوئی تھے ان کو دین کی باتیں سمجھاتا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ہدایت دی، وہ بھی ہمارے ساتھ آ کے الحمدللہ سب اکٹھے ہو کے ہم دائرہ اسلام میں سب مسلمان ہو گئے. ابھی جو میرے والد صاحب، ہم بہن بھائی جتنے تھے، جو ہمارا گھر تھا، وہ سارا الحمدللہ 25 افراد، 6 فیملی الحمدللہ مسلمان ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ جب آپ نے ہندو مذہب کو خیر آباد کہا، تو جو ہندو مذہب کے آپ کے باقی رشتہ دار تھے، لوگ تھے، کمیونٹی تھی جس میں آپ رہ رہے تھے، جن کے ساتھ آپ کا گزر بسر ہو رہا تھا، ان کے کیا ری ایکشنز تھے؟ انہوں نے اس کے بعد کیسا رویہ اختیار کیا؟ یہ جو ہمارے سابقہ رشتہ دار تھے، پورے خاندان تھا ہمارا، جب ان کو پتہ چلا تو وہ بہت غصہ ہوئے، وہ رنج تکلیف ہوئی ان کو. وہ سمجھتے تھے کہ یہ کام آپ نے کیوں کر لیا ہے، یہ تو غلط کام آپ نے کر لیا ہے. لیکن وہ نہیں جانتے، ان کو علم جو نہیں ہے. ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، ان کو بھی اگر معلوم ہو جائے دین، اگر سمجھ جائیں تو وہ بھی دیر نہ کریں کہ وہ بھی ماننے کو تیار ہو جائیں کہ یہ دین بے شک سچا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ آپ نے ہندو مذہب کی بات کر دی، جب آپ نے اسے خیر آباد کہا، تو جب آپ نے اسلام میں داخل ہونا چاہا تو وہ کیسے ہوئے؟ اسلام میں آپ کس طرح داخل ہوئے؟ کس سے رابطہ کیا؟ کیا طریقہ کار اختیار کیا؟ جی جب ہم پورے تیار ہو گئے سارے گھر والے، تو یہاں ہمارا گاؤں ہے، وہاں پر کا ایک ذمہ دار ہے. میں نے اس کو شام کو جا کے بولا جو صبح ہم کو لے چلو، ہم نے دائرہ اسلام میں داخل ہونا ہے کسی مفتی کے پاس، کسی عالم کے پاس. تو اس نے کہا موسٹ ویلکم، میں صبح آپ کے پاس آ جاؤں گا. تو وہ صبح گاڑی لے کے ہائیس ہمارے پاس آیا، ہم سب اس میں بیٹھے، ہم کو لے گیا یہاں پہ شہر صادق آباد، وہاں پہ مفتی صاحب کے پاس، اور وہاں پہ ہم کو کلمہ پڑھایا الحمدللہ. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اسلام میں داخل ہو گئے، کلمہ پڑھ لیا آپ نے، تو جو مسلمان بھائی تھے انہوں نے آپ کو خوش آمدید کس طرح کہا؟ ان کے بعد میں کیا ری ایکشن تھے جو آپ کے ارد گرد مسلمان تھے؟ کیونکہ آپ کاروبار کرتے ہوں گے، روزی کرتے ہوں گے، جو آپ کے مسلمان بھی دوست ہوں گے ان سے بھی ملتے جلتے ہوں گے، تو ان کا رویہ کیسا؟ جی جو ہمارے یہ علاقے والے مسلمان بھائی ہیں، ان کو جب معلوم ہوا تو یہ بہت خوش ہوئے، ہم کو ملنے کے لیے بھی آئے، مبارکباد بھی ہم کو دی. الحمدللہ انہوں نے پیار کیا ہم سے، اچھا اخلاق کیا. جی ناظرین، آپ نے نیاز احمد کی کہانی سنی، جن کا کہ 19 سال کی عمر سے قرآن مجید سے لگاؤ بڑھنے لگا تھا، اور انہوں نے اپنے خاندان کے 25 افراد کو اسلام میں داخل کیا، اور خود بھی اسلام میں داخل ہوئے، اور آج اسلام کی جو تعلیمات ہیں ان پر عمل بھی کر رہے ہیں. لیکن جب ایک معاشرے سے بندہ دوسرے معاشرے میں آتا ہے تو اسے بہت سے ہرڈل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایسے ہی جب یہ اس معاشرے میں آئے ہیں تو ان سے جانتے ہیں کہ انہیں کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیونکہ باقی مشکلات تو انہوں نے بتا دی، سوشل جو انٹریکشن ہوتا ہے وہ بتا دی، لیکن فائنینشلی بہت سی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. وہ ان سے جانتے ہیں کہ ان کو فائنینشلی کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جی جب ہم مسلمان دائرہ اسلام میں 25 افراد داخل ہوئے تو ہم کو فنانشلی طور پہ بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن الحمدللہ ہمیں اللہ تعالیٰ پہ یقین ہے جو انشاءاللہ ہمارے لیے جو آگے آسانیاں پیدا ہوں گی.
अल्हम्दुलिल्लाह। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने नियाज़ अहमद 19 साला नियाज़ अहमद की कहानी सुनी, जो कि अपने ख़ानदान के 25 अफराद को लेकर दायरा इस्लाम में दाखिल होता है। लेकिन दायरा इस्लाम में दाखिल होने के बाद एक तो उसे अपने जो पहली कम्यूनिटी थी उनकी तरफ से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और इसके साथ ही कुछ ऑफ द कैमरा बातें हुई हैं जिनमें इन्होंने बताया कि इन्हें फाइनेंशली इश्यूज़ का भी सामना करना पड़ा है। जैसा कि इस्लाम में दाखिल हुए तो इस्लामी मलबूसात ख़रीदे गए हैं, 25 लोगों के मलबूसात ख़रीदे गए हैं। इसके साथ ही उनके बाकायदा शनाख्ती कार्ड भी बनाए गए हैं और नालदा से सर्टिफिकेट भी बनाए गए हैं, जिन पे इनकी एक अच्छी खासी अमाउंट जो है वो खर्च हुई है। तो ये खुददार लोग हैं, वैसे तो किसी से सवाल नहीं करेंगे, इन्होंने हमें अपनी कहानी बताई है तो हमने इन्हें कहा है कि हम आपका ये मामला लोगों को बताते हैं, क्योंकि इनके फाइनेंशियली हालात बहुत डाउन है, ताकि आप लोग इनकी हेल्प कर सकें। इनका नंबर इस वक्त हमारी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है, आप इनसे कॉन्टैक्ट करके जो भी इनकी हेल्प हो सके इस माह मुक़द्दस के सदके ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ अपने होस्ट मोहम्मद अकमल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।